अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहु लतीफ़ुम बि इबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा। आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा अमल पेश कर रहा हूँ, आपकी नज़र कर रहा हूँ, जिसको दस्ते गायब कहते हैं। दस्ते गायब के अमलियात कुतुब अमलियात में बेशुमार लातदाद दर्ज हैं और कोई सीना ब सीना चले आ रहे हैं। कौन सा पुरतासीर सूद असर और बंदे के हालात को पलट सकता है, ये बंदे की किस्मत और उसकी ज़ुबान की तासीर ही बता सकती है कि किस अमल को किस अंदाज से, किस यकीन और किस अक़ीदे के साथ पड़ा है। दस्ते गायब का मतलब ये होता है कि जब बंदा कोई अमल करता है तो उसको रिज़्क गायबाना तौर पर मिलना शुरू कर दे, थोड़ी सी चीज़ में बहुत सारी बरकत पैदा हो जाए, या मौजज़ाती तौर पर या करामाती तौर पर चलते हुए किसी चीज़ को कोई ठोकर लगी, कोई ठुड्डा लगा, कोई चीज़ गिरी पड़ी मिल गई और वो किसी की मिल्कियत ना हो, ऐसे इलाके से मिली हो जहाँ वीराना हो, बेशुमार असबाब हो सकते हैं। तो वो बंदे के मुक़द्दर में अल्लाह तबारक व तआला ने लिख दी होती है। जिस तरह बाबा फरीदुद्दीन गंशकर रहमतुल्लाह ताला के पास है, चंद एक बंदे गए ना, तो वापसी पे ज़ादे राह के लिए खजूर की गुठलियाँ दे दी। तो कहा हुज़ूर इन खजूर की गुठलियों से हमारा क्या? ने कहा खोल के देखो तो सही, वो सोने की डलियाँ थीं, सोने की। तो इस तरह अल्लाह तबारक व तआला किसी मिट्टी के ज़र्रे में, किसी कंकर के अंदर ऐसी तासीर रख सकता है, वो हीरा बन जाए, वो मोती बन जाए, वो मूंगा बन जाए, वो सोना बन जाए, वो जवाहिर बन जाए। इसको दस्ते गायब कहते हैं। और जब बंदा सिद्क़ के दिल और यकीन के साथ पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर ज़रूर अपना फ़ज़ल और करम करता है। दस्ते गायब का ये अमल, अगर बंदा कोई बहुत परेशान हाल हो, तंग दस्ती का शिकार हो, तो ये वाला अमल जो बताने लगूँ एक करामाती तिल्स्माती हैसियत रखता है और इसको पढ़ने वाला गनी हो जाता है, लोगों से बेनियाज हो जाता है और उसके लिए ऐसे असबाब बन जाते हैं जो दस्ते गायब का मुतलाशी होता है। ऐसे असबाब बन जाते हैं कि वो असबाब जब अपनाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसके अंदर खैर व बरकत पैदा कर देता है। दौलतमंद बन जाता है चंद दिनों में, चंद हफ्तों में, और असरात बहुत जल्द वाज़े होते हैं, ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। यह जो अमल आपको बताने लगा हूँ 1100 बार फजर की नमाज के बाद पढ़ना शुरू करें, चंद दिनों तक, चंद हफ्तों तक इसको करें। अगर अमल के अंदर कोई तासीर ज़ाहिर ना हो तो इस तादाद को 4100 बार कर लें। चंद दिन, चंद हफ्ते पढ़ कर देखें, और इसके अंदर कोई तासीर आपको नज़र ना आ रही हो तो तादाद को बढ़ा दें, 1100 की बजाय 4100 बार कर लें। तो फिर देखें दस्ते गायब के असबाब और दौलत की फरावानी होगी। वो कौन से अल्फाज हैं, वो कौन से नाम हैं? या रज़्ज़ाक़ो या फ़त्ताहो, या रज़्ज़ाक़ो या फ़त्ताहो। इनको 1100 बार पढ़ना शुरू कर दें। चंद दिनों के अंदर अगर असरा ज़ाहिर हों तो इनको 4100 बार 4100 बार पढ़ना शुरू कर दें फजर की नमाज के बाद। मुफलसी, तंगदस्ती, मोहताजी दूर हो जाएगी। ये एक वजीफ़ा है। अगर इससे काम ना चले, वजीफ़े तो बेशुमार हैं, अमलियात तो बेशुमार हैं, हज़ारों के हिसाब से, सैकड़ों के हिसाब से मिलते हैं, बता सकता हूँ, तो फिर या रज़्ज़ाक़ो या वहाबो को पढ़ें, या रज़्ज़ाक़ो या वहाबो। और इस या वहाबो की एक दावत की जाती है, अमल की दावत होती है, मौक़िलात हाज़िर होते हैं। ये फिर कभी बताऊंगा आपको कि इसकी दावत का तरीका क्या है, कितने दिनों का अमल है। बाज़ एक रात में अपनी मुराद हासिल कर लेते हैं और बाज़ 3 रातों में, और बाज़ अगर सारी ज़िंदगी भी लगे रहे ना तो कुछ भी नहीं होता। ये भी है। गुरबत अफलास का सरी अमल, ये उससे भी तेज़ तरीन है। गुरबत, तंगी रिज़्क और रिज़्क की फरावानी
کا انتہائی سریع تاثیر عمل، اس عمل کو نماز عصر کے بعد، وہ پہلے والا عمل جو تھا وہ فجر کے بعد، اور اس عمل کو عصر کے بعد 100 بار مسجد یا کاروبار کی جگہ پہ کرے، مسجد میں بیٹھ کر یا جس جگہ کاروبار کرتا ہے اس جگہ پہ کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کرتا رہے، اپنی غلطیوں کو معافی مانگنے والا بن جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے اس کی مفلسی کو، اس کی تنگ دستی کو، اس کی غربت کو دور کر دے گا۔ وہ آیت ہے سورہ العنکبوت کی، انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا ان الذین تعبدون من دون اللہ لا یملکون لکم رزقا فابتغوا عند اللہ الرزق واعبدوہ واشکروا لہ الیہ ترجعون۔ عصر کے بعد 100 بار یا کاروبار کی جگہ پہ بیٹھ کر 100 بار پڑھے۔ سورہ عنکبوت کی یہ آیت ہے، آیت نمبر 17 ہے، 20واں پارہ ہے، جو بندہ کرنا چاہے اس عمل کو دیکھ لے۔ اور ایک اس سے بھی زیادہ سریع اثر کرنے والے بنے عملیات بے شمار۔ اگر یہ عمل نہ کر سکیں، کوئی پڑھ نہ سکے، اس کو فرصت نہ ملے، تو پھر آپ ایسا کریں کہ ایک کاغذ لے لیں، اور آج کل ایک شیٹ بنی ملتی ہے جو بچوں کو جس پر میتھ کرایا جاتا ہے، ٹیبل والی، وہ کاپی لے لیں، خانے بنے ہوتے ہیں وہ لے لیں، کچی پنسل لے لیں، مارکر لے لیں، پوائنٹر لے لیں، اور اس کے اوپر یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ لکھنا شروع کر دیں، لکھنا شروع کر دیں 3125 بار روز کا لکھیں، روز کا لکھیں 3125 بار 41 دن تک لکھتے جائیں، اور روزانہ وہ 3125 جو لکھیں گے وہ لکھ کر آٹے کے اندر ملا کر گولیاں بنا کر یا ویسے مکس کر کے کسی پانی میں، نہر میں، ڈیم میں، سمندر میں، دریا میں ڈال دیں، روز کا روز۔ پھر دیکھیے بادشاہت کے طلبگار ہوں وہ بھی ملے گی، وزارت کے، امارت کے، جس چیز کے طلبگار ہوں گے وہ ملے گی۔ اور اکثر میں یہ بتایا کرتا ہوں کہ سب سے بڑی گناہ جو ہے وہ دل کی گناہ ہے، وہ دل کا غنی ہونا ہے۔ ظاہری مال و اسباب اور دولت یہ مادی چیزیں ہیں، وہ جو دل کی گناہ حاصل ہوتی ہے۔ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بندہ حاضر ہوا تو آپ سے عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسا وظیفہ بتائیے کہ میں دنیا کا سب سے امیر ترین بندہ بن جاؤں۔ تو آپ نے فرمایا قناعت کرے، تھوڑی چیز پہ صبر کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑی برکت عطا کرتا ہے۔ تو ایسے ہی جو بندے قرآن کے الفاظ سے، قرآنی آیات سے، احادیث سے، اللہ کے ناموں سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں سے جو فائدہ حاصل نہ کر سکے، تو پھر اس کے اپنے اعتقاد میں، اپنے یقین میں، اپنی عقیدت میں، اپنی محبت میں کوئی کمی ہوگی۔ ایک بات، یا تو پھر اس کے پڑھنے کا وقت صحیح نہیں ہے، یا اس کے الفاظ اور مخارج صحیح نہیں ہے، یا بنیادی بات جو میں کیا کرتا ہوں اس کا وضو صحیح نہیں ہے، اس کی نیت صحیح نہیں ہے۔ ان ساری اعمال کی شرائط جو ہیں وہ پوری کریں۔ اعتقاد اور یقین سب سے پہلی چیز، پاکیزگی، صفائی اور طہارت بنیادی چیز، ان چیزوں کے اوپر غور و فکر کریں تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو وہ سب کچھ عطا کر دے گا جو آپ کی سوچ بھی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سب کو پڑھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔